बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब शुरू होने जा रहा है पाकिस्तान का सबसे बड़ा मुकदमा आपकी अदालत में। आज के शो में हमारे साथ जो मौजूद है, एक इंतहाई दिलचस्प जो है टॉपिक आज आपकी शो में मैं पेश करने जा रहा हूं। और इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर GM चौधरी साहब, जो कि पाकिस्तान के एक जाने माने सियासी समाजी शख्सियत के आमिल शख्सियत हैं और मुल्क की बैनुल-अक़वामी उमूर और नेशनल सिक्योरिटी से मुतल्लिक मामलात के माहिर और तज्ज़िया निगार भी हैं, जो कि नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद में फ़ारिगुल तहसील हैं। और इसके साथ साथ डॉक्टर साहब बैनुल-अक़वामी तिजारती कानून के भी माहिर हैं। वो मुल्क के सियासी और आइनी मामलात पर भी गहरी नज़र रखते हैं। डॉक्टर साहब एक वकील भी हैं, जिनका शुमार सुप्रीम कोर्ट के सीनियर वकला में होता है। इस तरह वो अपने सियासी, आइनी और कानूनी तज्ज़ियों और राय का इज़हार करते हैं, आइन और कवानीन का भी ख्याल रखते हैं। डॉक्टर साहब तो जो है 30 से 35 ज़ायद किताबों के मुसन्निफ़ भी हैं, जो कि मुल्की और बैनुल-अक़वामी तालीमी इदारों और यूनिवर्सिटी में पढ़ी और पढ़ाई जाती हैं। डॉक्टर साहब वज़ारत कानून और पार्लियामेंट के साथ काम का वसी तजुर्बा भी रखते हैं। डॉक्टर साहब कानून, सियासतदान और बैनुल-अक़वामी उमूर के मज़ामीन और मुख्तलिफ कॉलेज और यूनिवर्सिटी में पढ़ाते भी हैं। आज हम डॉक्टर साहब को एक इंतहाई अहम मौजू से बात करना चाह रहे हैं। डॉक्टर साहब से बेसिकली जो एक कंटेम्प्ट का जो मामला चला आ रहा है, जो कि सुप्रीम कोर्ट के साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार और गिलगित बल्तिस्तान के चीफ जस्टिस राना शमीम के मामलात हैं, जो कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कंटेम्प्ट की प्रोसीडिंग शुरू कर दी है और आज शोकाज कर दिए हैं। आज हुआ क्या है वो आपको हम बाद में बताएंगे, लेकिन मैं डॉक्टर साहब से ये जानना चाहूँगा कि ये सोमोटो जो इख्तियारात हैं, वो इस वक्त पाकिस्तान में किस जज के पास है या किसका इख्तियार है। और इसके अलावा जो कंटेम्प्ट की प्रोसीडिंग स्टार्ट की है, जो आम लोग जो है वो इसको सोमोटो ही समझ रहे हैं, तो इसमें डिफरेंस क्या है या इख्तियारात इसमें कंटेम्प्ट में जो है वो किस हद तक जा सकते हैं, और नेक्स्ट प्रोसीडिंग में जो है उनसे रिप्लाई भी तलब किए। जी डॉक्टर साहब। जनाब, तो आज आपसे हम जो ये जानना चाहेंगे कि ये कंटेम्प्ट की जो प्रोसीडिंग है, बेसिकली जो ये किसके पास है ये इख्तियार, और जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने कंटेम्प्ट शुरू किया है, तो वो उसमें डिफरेंस क्या है बेसिकली? देखिए अभी अपने इंट्रो में जो आपने तारफ़ कराया है, वो आपने ये कहा है कि एक तो सो मोटो एक्शन कौन लेता है, और दूसरे नंबर पे आपने ये एक पॉइंट रेज़ किया है कि आज जो कंटेम्प्ट की प्रोसीडिंग्स हुई हैं उनका क्या नेचर है और उनका जूरिस्डिक्शन क्या है। तो सबसे पहले जहाँ तक सुओ मोटो जूरिस्डिक्शन का ताल्लुक है, तो वो हमारे आइन के आर्टिकल 184(3) के तहत सिर्फ़ और सिर्फ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को हासिल है, और वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ये इख्तियार इस्तेमाल करते हैं। यानी कि वो किसी भी मसले पर जिसमें फंडामेंटल राइट्स जो हैं वो इन्वॉल्व हों, उनका अज़ खुद नोटिस ले सकते हैं और फिर तफसीलात तलब करने के बाद ज़रूरी अहकामात जारी कर सकते हैं। अब दूसरे नंबर पे आ गया कि आजकल जो हमारे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक कंटेम्प्ट प्रोसीडिंग है, उनका क्या नेचर है। तो देखिए, कंटेम्प्ट जो प्रोसीडिंग है, ये कोई भी कोर्ट जो है, ये उसका एक इनहेरेंट पावर है, जिससे कोर्ट अपने जो इख्तियारात हैं, अपने जो फ़ैसले हैं, उनको इम्प्लीमेंट करवाती है। और इसका हमारा जो आइन है उसमें आर्टिकल 204 जो है वो कंटेम्प्ट को डील करता है, और आर्टिकल जो 204 का जो सब आर्टिकल यानी कि जो उसका क्लास 2 है, उसमें तफसीलात बताई गई हैं कि ये कंटेम्प्ट क्या होती है और किन सूरतों में होती है। और ख़ास तौर पर ये जो मौजूदा इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कंटेम्प्ट प्रोसीडिंग शुरू की हैं, तो इनका दायरा कार क्या है। तो देखें, बेसिकली ये प्रोसीडिंग्स जो हैं वो एक एफिडेविट पर शुरू हुई हैं, जो कि
गलगित बल्तिस्तान के जो साबका चीफ जज हैं, उन्होंने एक एफिडेविट जो है वो दिया है, जिसमें कुछ जजेस पर कुछ इल्ज़ामात लगाए हैं, और ख़ास तौर पर पाकिस्तान के जो साबका चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हैं, उनके हवाले से कहा है कि जब वो उनके पास गिलगित बल्तिस्तान में थे तो उन्होंने किसी जज को टेलीफोन किया और उसको नवाज शरीफ का जो केस है उसके मुतल्लिक कुछ हदायत दी। तो देखें, जो आर्टिकल 204 है, यानी कि जो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट से मुतल्लिक है, वो इस चीज़ को भी डील करता है कि अगर कहीं पर कोर्ट को स्कैंडलाइज किया जाए, कोर्ट को बदनाम करने की कोशिश की जाए, तो कोर्ट ऐसे मामलात में भी कंटेम्प्ट प्रोसीडिंग शुरू कर सकता है। और अभी आपने जो बात की थी कि क्या कंटेम्प्ट प्रोसीडिंग कैसे शुरू हो सकती हैं, तो बेसिकली देखें, जो कंटेम्प्ट प्रोसीडिंग है, इनके मुतल्लिक ये कहा जाता है कि ये कोर्ट और कंटेमनर यानी कि अदालत और वो शख्स जो कि तौहीन का इर्तिकाब कर रहा होता है उसके दरमियान होती हैं। ये किसी शख्स की दरख्वास्त पर भी शुरू की जा सकती हैं और इनको कोर्ट अपने तौर पर भी शुरू कर सकता है। मसलन किसी शख्स की दरख्वास्त पर इस सूरत में शुरू की जाएंगी कि अगर कोई शख्स कोर्ट में दरख्वास्त दे कि किसी शख्स ने कोर्ट की तौहीन की है, किसी शख्स ने कोई ऐसा कोर्ट का जो ऑर्डर था उसको इम्प्लीमेंट नहीं किया, या कोर्ट को स्कैंडलाइज कर रहा है, या कोर्ट के मुतल्लिक और इस किस्म की चीज़ें जो कि आर्टिकल 204 में कवर होती हैं, तो उस दरख्वास्त पर भी कोर्ट एक्शन ले सकती है। लेकिन अगर कोर्ट पर किसी दूसरे ज़राए से, जैसा कि किसी अखबार के ज़रिए से, किसी टीवी शो के हवाले से, या किसी और तरीके से कोर्ट के नॉलेज में आ जाए और जिनसे कोर्ट की ये राय हो कि वो तौहीन अदालत के ज़िम्मन में आती हैं, तो फिर कोर्ट जो है कंटेम्प्ट की प्रोसीडिंग शुरू कर सकती है। तो मौजूदा जो कंटेम्प्ट की प्रोसीडिंग है, यकीनन न्यूज़ और जंग जो है उन दोनों अखबारों में कल के परसों जो है, उस परसों आई थिंक स्टोरीज छपी थी जिसमें उस एफिडेविट का जिक्र किया गया था और उसके कंटेंट्स के मुतल्लिक भी बात की गई थी। तो यकीनन ये स्कैंडलाइजिंग के ज़मन में आता है, तो फौरी तौर पर चूँकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट से मुतल्लिका मामला है, तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने उसका नोटिस लिया और उस पर प्रोसीडिंग्स शुरू की। और उनके मुतल्लिक आप मुझसे ज़्यादा बेहतर समझते हैं कि उसमें कौन कौन से लोगों को नोटिस हुए हैं और उनके ख़िलाफ़ कल क्या प्रोसीडिंग हुई थी और आज प्रोसीडिंग क्या हुई। अच्छा डॉक्टर साहब, ये हमारी खुशकिस्मती है कि आपने जो है इतना टाइम दिया हमें, लेकिन आपसे मैं ये जानना चाहूँगा कि यहाँ पर दो साबिक चीफ जस्टिस यानी CJP साकिब निसार और चीफ जस्टिस गिलगित बल्तिस्तान के दरमियान के जो मामलात हैं और जो बयान अल्फी जो लंदन में जमा हुई थी या उनको वेरीफाई कराया था, तो वो एक स्कैंडलाइज होके किसी मुतनाज़ अखबार में पब्लिश हुआ और उसके बाद जाके कंटेम्प्ट की प्रोसीडिंग हुई। इनको सर अलग रख के ये जो दो शख्सियत हैं, जो साबिक जो चीफ जस्टिस हैं, इनका मामला सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में नहीं जाना चाहिए था, या तो फिर अब इसका तो मुझे तो नहीं लग रहा कि इनको जो है मज़ीद जो है किस जो है ग्राउंड में जो है हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस जो है इनको अब जो बंदे ने बयान एलपी दिया वो कह रहा है कि कमीशन बनाए, मैं एविडेंस देने के लिए तैयार हूँ, और जो यही मामलात और ऐसे ही इस नौयत का जस्टिस शौकत अजीज सिद्दीकी साहब के मामलात थे, वो भी अभी सुप्रीम जुडिशल काउंसिल और सुप्रीम कोर्ट में सब जुडिस हैं, तो इनको वहाँ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में नहीं जाना चाहिए था, या सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को सोमोटो नहीं लेना चाहिए था इस पर? नहीं, आपने एक पहले नंबर पे एक अच्छा क्वेश्चन किया है। यकीनन जो हमारे सुनने और देखने वाले उनके लिए ये दिलचस्पी का बायस होगा। देखिए, मैं यहाँ पर ये बात वाज़ेह करता जाऊँ कि जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल है उसका जो दायरा कार है वो हाई कोर्ट के या सुप्रीम कोर्ट के जो सिटिंग जजेस हैं उनके मुताल्लिक होता है।
جیسے ہی کچھ جج ریٹائر ہو جاتا ہے تو پھر وہ سپریم جوڈیشل کونسل جو ہے اس کے دائرہ کار سے باہر ہو جاتا ہے. اور خاص طور پر یہاں پر ایک سابقہ چیف جسٹس آف پاکستان ہے، یعنی کہ سابقہ، یعنی کہ اس وقت وہ چیف جسٹس نہیں ہیں. اور دوسرے جو ہیں وہ سابقہ چیف جج جو ہے وہ گلگت بلتستان کی جو ایپلیٹ کورٹ ہے وہ ہے، یعنی کہ دونوں ہی سابقہ ہیں. اب دیکھیں کہ اب یہ دونوں جو ہیں ان پر کنٹیمپٹ آف کورٹ کی پروسیڈنگ تو انیشیٹ ہو سکتی ہیں اگر انہوں نے کوئی اس قسم کی کارروائی کی ہے یا کوئی بیان دیا ہے یا کوئی ایسا کام جو ہے اس کا ارتکاب کیا جو آرٹیکل 204 کی ڈیفینیشن میں آتے ہیں. ادروائز دیکھیں کہ اس میں قطعی طور پر سپریم جوڈیشل کونسل اور چیف جسٹس آف پاکستان کا جو ہے وہ جورسڈکشن اور دائرہ کار نہیں بنتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ دیکھیں جو معاملہ ہے وہ متعلقہ ہے اسلام آباد ہائی کورٹ اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے ایک جج سے متعلق. تو یقیناً اسلام آباد ہائی کورٹ کو اگر کہیں پر سکینڈلائز کیا جاتا ہے تو اس کا جو نوٹس ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ ہی لے گا، اس پہ سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے وہ نوٹس لینے کی مجاز نہیں ہے. تو یقیناً ابھی دیکھیں کہ یہ ایک ایسا مسئلہ آ گیا ہے جو کنٹیمپٹ پروسیڈنگ ہوتی ہے، اس میں باقاعدہ طور پر چارج شیٹ کی جاتی ہے اور اس میں پراسیکیوشن کی جاتی ہے اور پھر کورٹ اس میں سارے کا سارا جو ایویڈنس ہے اس کو دیکھتا ہے اور پھر دیکھتا ہے کہ کیا واقعی کنٹیمپٹ ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی ہے. تو اگر کنٹیمپٹ ہوئی ہے تو پھر کورٹ یقیناً کنٹیمپٹس آف کورٹ آرڈیننس 2003 جو ہے اس کے تحت سزا دینے کی مجاز ہے، کورٹ کے پاس اختیار موجود ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بتائیں کہ جو معاملات اٹھے تھے مسلم لیگ نون یا نواز شریف کے بارے میں اور مریم نواز کے جی کورٹ باہر آنے چاہیے نہیں آنے چاہیے، کس حد تک یہ باتیں درست ہیں وہ تو بعد میں پتہ چلے گا، ابھی تو معاملات سب جڑے سے ہیں. لیکن جو مریم نواز کا جو اپیل ہے وہ کل جو ہے قابل احترام ججز اور ڈویژن بینچ میں زیر سماعت ہے. اب کل جو ہے اب دیکھنا پڑے گا کہ اس میں کل کیا ہوگا، لیکن مجھے تو سمجھ نہیں آ رہا ہے ڈاکٹر صاحب، شاید آپ ہمارے ناظرین کو کچھ بتا پائیں اس پہ. نہیں، اس میں دیکھیں کہ میرے خیال میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو وہ اپیل کے پروسیڈنگ کو روک سکے. دیکھیں وہ ایک انڈیپینڈنٹ پروسیڈنگ ہے، یہ ایک الگ سے پروسیڈنگ ہے. اچھا وہ اعتراض بھی نہیں کر سکتے ہیں؟ وہ اعتراض کرتے ہیں تو وہ کریں. دیکھیں کہ وہ ان کا کوئی بھی اعتراض کرنے کا حق ہے اور یقیناً 2 آنریبل ججز جو ہیں وہ اس اپیل کو سنیں گے اور وہ پھر ان کے اعتراض کو دیکھیں گے کہ کیا وہ اعتراض مینٹینیبل ہے یا نہیں ہے. لیکن دیکھیں ابھی تو ایک اطلاع کی حد تک ہے کہ ایک اس قسم کی چیز ہوئی ہے. اب دیکھیں اس پہ ایک باقاعدہ طور پر جب تک انکوائری انویسٹیگیشن نہیں کی جاتی وہ کورٹ خود بھی کر سکتا ہے اور کورٹ اس پہ کسی قسم کا کوئی کمیشن بھی اپائنٹ کر سکتا ہے یا کسی ایجنسی کو بھی یہ معاملہ دے سکتا ہے کہ وہ اس کو انویسٹیگیٹ کرے. تو یقیناً اس سے پہلے جو اپیل کی پروسیڈنگ ہے اس پر یہ اثر انداز نہیں ہو سکتی. اگر کوئی شخص کوئی سٹیٹمنٹ دے دے جی کہ فلاں چیز ہوگی ہے تو اس سے کورٹوں کی جو پروسیڈنگز ہیں وہ متاثر نہیں ہوتی. دیکھیں وہ ایک الگ سے معاملہ ہے. اگر اس میں کسی نے کچھ کہا اس سے پہلے آپ کے نالج میں ہے کہ وہ ارشد ملک کا کیس آیا، اس میں بڑی عجیب و غریب قسم کی ویڈیوز لوگوں کو دیکھنے کو ملی. تو دیکھیں یہ تو پہلے نمبر پہ ہمارے جو معزز ججز ہیں ان کو بھی اپنا جو کوڈ آف کنڈکٹ ہے اس کو فالو کرنا چاہیے اور یہ ہمارے کوڈ آف کنڈکٹ کے نہ فالو کرنے کی وجہ سے ججز جو ہیں ان کے لیے بہت زیادہ مسائل بن رہے ہیں. اور کوڈ آف کنڈکٹ میں یہی چیز سب سے پہلے ہے کہ اگر ان کا انٹریکشن عام لوگوں سے محدود ہوگا، وہ اپنے آپ کو دوسرے لوگوں سے الگ رکھیں گے یا با اختیار جو لوگ ہیں ان سے الگ رکھیں گے، صرف اور صرف اپنے عدالتی امور پر توجہ دیں گے، تو یقیناً اس قسم کے جو سکینڈلز ہیں وہ پیدا نہیں ہو سکتے. تو میرے خیال میں یہ ہماری
عدلیہ کے لیے کوئی اچھی علامت نہیں ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اور چیف جسٹس آف پاکستان جو ہے ان کو سختی کے ساتھ ہدایات جاری کرنی چاہیے، جو کہ ججز کے کوڈ آف کنڈکٹ کی کمپلائنس اور امپلیمنٹیشن کے متعلق ہونی چاہیے۔ جی ڈاکٹر جی ایم چودھری صاحب، آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے جو ہے ہمارے شو میں شرکت کی ہے۔ آج چیف جسٹس کا یہی الفاظ تھے جو کنٹمپٹ پروسیڈنگ جس وقت جاری تھی، چیف جسٹس نے فرمایا تھا کہ عدالتوں پر لوگ اس طرح کی رپورٹنگ سے عدالتوں کا جو اعتماد ایک قائم ہے عام پبلک کو، وہ جو ہے اس پہ ٹیس پہنچے گا، اس پہ جو عام پبلک ہے وہ کس طرح عدالتوں پہ اعتماد کریں گے اگر اس نوعیت کی رپورٹنگ ہو۔ اور جس وقت جو پوری کارروائی جاری تھی اس پر چیف جسٹس نے کہا کہ چینل جو اخبار کے ایڈیٹر ہیں وہ روسٹرم پہ تشریف لائیں، تو وہ عامر جو ہے وہ روسٹرم پر تشریف لے گئے، جس پر انہوں نے کہا کہ انصار عباسی نے کہا کہ میری اسٹوری کو ایڈیٹر سے کوئی تعلق نہیں، جس پر چیف جسٹس نے کہا کہ آپ اپنی اسٹوری پہ پڑھ کر عدالت کو سنائیں۔ اور انہوں نے جب پڑھ کر عدالت میں سنائی ہے اپنی اسٹوری، انہوں نے کہا کہ مجھے اسٹوری سے مطلب ہے، مجھے اس کے ویئر اباؤٹ سے مطلب نہیں ہے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ آپ تو اپنے آپ کو بڑا انویسٹیگیٹو صحافی سمجھتے ہیں، آپ نے پر کس طرح اس کی انویسٹیگیشن کیے بغیر آپ نے جو ہے اس کی رپورٹ آپ نے پبلش کی، جس پر انصار عباسی نے کہا کہ ہمیں کوئی ڈاکومنٹس ملے تھے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ کوئی آپ کو ردی کا ٹکڑا مل جائے تو آپ اس کو جو اخبار کی زینت بنائیں گے، اس کی لیگل جو ہے حیثیت کیا تھی وہ آپ نے چیک کی ہے، اس کے جو ہے ویئر اباؤٹ کیا ہیں، یا یہ جو عام پبلک میں عدالتیں ملائن ہوں گی نہیں ہوں گی اس کا آپ کو پتہ ہے، اس کے کانسیکوینسز کیا ہو سکتے ہیں۔ کرمنل پروسیڈنگ بھی آپ لوگوں کے خلاف جو ہے انیشیٹ ہو سکتی ہے، جس پر جو ہے میر شکیل الرحمان جو کہ چینل کے اور اخبار کے آنر ہیں، انہوں نے عدالت سے معافی مانگنے کی بہت کوشش کی، لیکن عدالت نے کہا کہ اس کو میرٹ پہ ہم فیصلہ کریں گے۔ یہ نہیں ہے کہ انہوں نے کہا کہ سوشل میڈیا اور میڈیا میں ڈفرینس لازمی چیز ہے، لازمی طور پر ہونی چاہیے کہ جس کا منہ جیسے ہی کھل جائے اور وہ سوشل میڈیا پہ 4 جملے لگا کے کسی کی عزت کو جو داؤ پہ لگا دیتے ہیں، لیکن یہ الیکٹرانک میڈیا ہو یا پرنٹ میڈیا ہو، ان کو اپنے کوڈ آف کنڈکٹ جو ہے وہ سب سے پہلے دیکھنے چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ مجھے اور اس عدالت کی اگر آپ احتساب کریں میں اس کے لیے تیار ہوں، لیکن جو زیر سماعت کیسز ہیں ان کو پر اثر انداز کی میں کسی کو جو ہے ناکام کوشش کرنے کی میں اجازت نہیں دوں گا۔ اور یہ بھی کہا ہے کہ ہائی کورٹ کے تمام ججز، حاضر سروس ججز، وہ جو ہے کمپیٹنٹ ہیں اور پاک دامن ہیں، عزت دار ہیں، اور ان پر جو ہے کوئی اگر کیچڑ اچاڑنے کی کوشش کرے اور میں ان کی اجازت نہیں دوں گا۔ اور آج شوکاس نوٹس میر شکیل الرحمان، عامر گوری اور انصار عباسی اور رانا شمیم جو کہ گلگت بلتستان کے سابق چیف جسٹس ہیں، ان کو جاری کر دیا ہے۔ سابق جو چیف جسٹس گلگت بلتستان، ان کا رانا شمیم کے بیٹے احمد حسن عدالت میں پیش ہوئے تھے، انہوں نے اپنے والد صاحب کی جانب سے کہا کہ میں وکیل بھی ہوں ان کا، اور نوٹس جو شوکاس نوٹس ہے اس کو میں ریسیو کرتا ہوں۔ اور اس کے علاوہ جو 3 جو اس میں متنازعہ فریق موجود تھے ان کو بھی نوٹس وصول کرایا گیا۔ اب ان تمام فریقین سے تحریری طور پر جو ہے آرگومنٹ طلب کر لیے ہیں، اپنے صفائی میں کیا کہنا چاہتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ جب پروسیڈنگ شروع ہوئی تو اٹارنی جنرل آف پاکستان نے بھی عدالت میں معاونت کی، اور ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد نے بھی عدالتی معاونت کی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ آئندہ سماعت میں کیا ہوگا۔ اپنے اس جہانگیر اسلم بلوچ کو اجازت دیجیے گا، کل ملیں گے ایک اور شو کے ساتھ۔ تھینک یو، وش یو ہیو اے گڈ ڈے۔